बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पिछली चंद नशस्तों से मुस्नद अहमद की एक रवायत का मुताला कर रहे हैं। रवायत तवील है, इसका रकम था 17,144। बहुत सा हिस्सा ज़ेर बहस आ गया। आखिर की कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी अहमियत रखती हैं, अब हम उनको समझने की कोशिश करेंगे। फरमाया था कि सो मुतनब्बे रहो, तुम में से जो भी मेरे बाद ज़िंदा रहेगा बड़े इख्तलाफात देखेगा। यानी रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो ये थे, यानी जैसे कि रावी ने बयान किया, ज़ाहिर है ज़रूरी नहीं कि ये हुजूरी के अल्फाज हों, आपकी निस्बत से जो अल्फाज बयान किए गए हैं, फ़इन्नहु मन यइश मिनकुम यरा बादी इख्तलाफन कसीरा। ये इख्तलाफात मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि पैदा हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से रुखसत होते ही सामने आ गए। ये भी अर्ज़ कर दिया था कि ये इख्तलाफात इब्तदा में सियासी इख्तलाफात के तौर पर सामने आए। सियासी इख्तलाफात ने ज़्यादा अरसा नहीं गुज़रा कि मज़हबी इख्तलाफात की सूरत इख्तियार कर ली, और जिन कौमों में मज़हब की इस नौइयत की बरतरी होती है वहाँ ये लाजमी नतीजा है। आप मसीहियत की तारीख़ पढ़ें तो वहाँ भी ये है, सियासी इख्तलाफात से बात शुरू हुई। ख़वारिज एक सियासी इख्तलाफ के नतीजे में उठे, अहले तशय्यो का गिरोह एक सियासी इख्तलाफ के नतीजे में वजूद पजीर हुआ, लेकिन फिर उसके बाद जब उसके साथ कुछ मज़हब का पैबंद लगाया जाता है तो वो मज़हबी इख्तलाफात में बदलना शुरू हो जाता है, और लगाते हैं सब मज़हबी लोग। तो खैर इस पर मैं तफसील से गुफ्तगू कर चुका हूँ। इसके बाद अब आगे ये फरमाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से बयान किया गया कि आपने फरमाया कि जब ये इख्तलाफात तुम देखोगे, ये पैदा हो जाएंगे, उस वक्त लाजिम है कि तुम वही तरीक़ा इख्तियार करो जो दीन व शरीयत पर अमल के लिए मैंने इख्तियार किया है और जो मेरे बाद मेरे हिदायत याफ्ता खुलफ़ाए राशिदीन इख्तियार करेंगे। यानी उन इख्तलाफात में एक मुसलमान अगर सही रास्ते पर कायम रहना चाहता है तो आपने फरमाया कि मेरा तरीक़ा और मेरे खुलफ़ाए राशिदीन का तरीक़ा इख्तियार करो। इसमें लफ्ज़ इस्तेमाल हो गया सुन्नत का। अल्फाज हैं फ़अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफ़ाए राशिदीन अल महदीन तमस्सुकु बिहा व अज़्ज़ू अलैहा बिन नवाजिज़। यानी हुजूर ने फरमाया कि तुम वही तरीक़ा इख्तियार करो जो दीन व शरीयत पर अमल के लिए मैंने इख्तियार किया है और जो मेरे बाद हिदायत याफ्ता खुलफ़ाए राशिदीन इख्तियार करेंगे। तुम उसको मज़बूती से थामना और दांतों से पकड़े रखना। यानी ये तालीम फरमाई। तो इसमें ज़ाहिर लफ्ज़ सुन्नत आया है, ये यहाँ इस्तिलाही मफ़हूम में नहीं है। ये जो इस्तिलाही मफ़हूम सुन्नत का हमारे यहाँ इख्तियार कर लिया गया है, हमारे इल्म ने इख्तियार किया है और मैंने भी उसको इख्तियार किए रखा है। ये इस्तिलाही मफ़हूम में रसूलुल्लाह के ज़माने में इस तरह इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि अरबी ज़ुबान का एक आम लफ्ज़ है। उस चीज़ के लिए भी इस्तेमाल होता है जिसके लिए हम इसको अब एक इस्तिलाह के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, और जैसे ये लफ्ज़ बोला जाता है मेरा तरीक़ा, मेरा तर्ज़ अमल, इसके लुग़वी मानी वही हैं, तो ये अपने लुग़वी मफ़हूम में भी इस्तेमाल होता है। इसमें एक बड़ी गलती ये होती है, ख़ास तौर पर कुरान को समझने में, हदीसों को समझने में, कि जब एक लफ्ज़ इस्तिलाह बन जाता है तो लोग ख्याल करते हैं कि वो हर जगह उसी तरह इस्तेमाल होगा। लफ्ज़ रसूल को देख लीजिए, कुरान मजीद में जिब्रील के लिए रसूल करीम के अल्फाज इस्तेमाल हो गए, ज़ाहिर इस्तिलाही मफ़हूम में नहीं हुए। बनी इसराइल के तमाम अम्बिया को रसूल के लफ्ज़ से अदा कर दिया, यानी फ़रस्तादे, अल्लाह के भेजे हुए, इस्तिलाही मफ़हूम में इस्तेमाल नहीं हुआ। ऐसे ही लफ्ज़ बिदअत को देखिए, वो बहुत सी रवायतों के अंदर नई चीज़ के लिए इस्तेमाल हुआ है, इस्तिलाही मफ़हूम में इस्तेमाल नहीं हुआ। तो सुन्नत का लफ्ज़ भी कुरान मजीद में सुन्नत का लफ्ज़ अल्लाह ताला के तरीक़े के लिए आया है, यानी बिल्कुल दूसरे मफ़हूम में, जिसमें कहा गया है कि वलन तजदिल सुन्नतिल्लाह तब्दीला। तो सुन्नत तरीक़ा, तर्ज़ अमल, तो यहाँ पर भी ये लफ्ज़ इस्तिलाह के तौर पर नहीं आया। इसको लोगों ने इस्तिलाह के तौर पर ले लिया और एक बड़ी बहस पैदा कर दी कि क्या फिर मुसलमानों के लिए खुलफ़ाए राशिदीन की सुन्नत पर अमल करना भी ज़रूरी है। यानी गोया खुदा के पैगम्बर की उस सुन्नत के मुकाबिल में जिसमें हम इस्तिलाह में इसको इस्तेमाल करते हैं, जिसमें दीन दिया गया है, एक और चीज़ दीन का माखज़ बनाने की सही शुरू हो गई। तो इसलिए ये वजाहत ज़रूरी थी। मैंने लिखा है, असल में लफ्ज़ सुन्नत आया है,
اور جس سیاق و سباق میں آیا ہے اس سے واضح ہے کہ یہ یہاں بطور اصطلاح نہیں بلکہ لغوی مفہوم میں استعمال ہوا ہے، یعنی طریقے اور طرز عمل کے معنی میں، یعنی وہ طریقہ اور طرز عمل جو برابر اختیار کیے رکھا جائے اس کو سنت کہتے ہیں۔ یہاں اس سے مراد، یعنی یہاں کیا مراد ہے یہاں اس سے مراد وہ طرز عمل ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حین حیات مسلمانوں کے اجتماعی معاملات سے متعلق دین و شریعت کی ہدایات پر عمل کے لیے اختیار فرمایا۔ یعنی یہاں زیر بحث مسئلہ یہ ہے، جب سیاق میں رکھ کے دیکھیں کہ لوگوں کے ہاں اختلافات ہوں گے، سیاسی اختلافات پیدا ہوں گے، ایک اختلال پیدا ہوگا، تو حضور کی ایک حیثیت تو یہ ہے کہ جس میں آپ نے اللہ کے پیغمبر کی حیثیت سے ہمیں دین دیا، دین کی کوئی شرح و وضاحت فرمائی۔ ایک دوسری حیثیت یہ تھی کہ مسلمانوں کا جو اجتماعی نظم پیدا ہوا آپ اس کے حکمران بھی تھے، یعنی پہلے حکمران۔ یہ جو آپ کی حیثیت ہے اس میں آپ نے یعنی حکمران کی حیثیت سے کیا طرز عمل اختیار کیا؟ مسلمانوں کے سیاسی نظم کو قائم رکھنے کے لیے، اسے قانون کے مطابق چلانے کے لیے آپ نے کیا طرز عمل اختیار کیا؟ یہ زیر بحث ہے یہاں پہ۔ تو میری سنت سے مراد وہ طرز عمل ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے نظم اجتماعی کو ایک حکمران کی حیثیت سے قائم رکھنے کے لیے اختیار فرمایا، اور ظاہر ہے کہ آپ دین اور شریعت لے کر آئے تھے، تو اس کا ربط آپ نے کیسے قائم کیا سوسائٹی کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ اور وقت کے قانون کے ساتھ، اس کو یہاں کہا گیا ہے میری سنت۔ پھر یہی نہیں، اس طرح کے معاملات میں اس خوبی کے ساتھ ان کی قیادت بھی فرمائی، یعنی سیاسی معاملات میں قیادت بھی فرمائی کہ ان کی جمعیت میں کسی موقع پر کوئی انتشار پیدا نہیں ہونے دیا۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف یہ کہ مسلمانوں کو ایک جھنڈے تلے جمع کیے رکھا، آپ کی قیادت میں وہ بڑے بڑے مارکے انجام دینے کے قابل ہوئے، اور ان مارکوں کو انجام دینے ہی کے قابل نہیں ہوئے بلکہ ان کی جمعیت میں ایک خاص طرح کا نظم، ایک خاص طرح کی قانون کے ساتھ وابستگی پیدا ہوئی، اور مخالفتوں کے ہجوم میں بھی اور اندر اور باہر کی سازشوں کے باوجود وہ نظم اختلال میں نہیں جا سکا۔ تو یہ حضور کی قیادت تھی بحیثیت ایک قائد اور رہنما کے۔ یہ پیغمبری کا منصب ایک الگ چیز ہے بالکل۔ تو اس میں جو طریقہ آپ نے اختیار کیا اور جس طرح آپ نے کوئی انتشار پیدا نہیں ہونے دیا، اس کی طرف اشارہ کیا ہے۔ یعنی جب پہلا جملہ یہ کہا کہ میرے بعد اختلافات دیکھو گے، تو بتایا کہ پھر اس وقت دیکھنا کہ میں نے اختلافات جب پیدا ہوئے یا ہو سکتے تھے تو کیا طریقے اختیار کیے۔ عبداللہ بن ابی اور بعض دوسرے منافقین کی طرف سے اٹھائے جانے والے فتنوں، خاص کر واقعہ افک کے موقع پر آپ کا طرز عمل اس کی نمایاں مثال ہے۔ اب یہ جو واقعات ہوئے ہیں، بہت واقعات ہیں، سیدہ عائشہ پر تہمت لگا دی گئی، اسی طرح سے عبداللہ بن ابی نے ایک پوری مہم چلا ڈالی، غزوہ بنی مستلق میں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ایک ایسی تقریر کی جس سے خود انصار کے دلوں میں بھی کچھ ایسی صورت پیدا ہوئی کہ حضور کو جا کے تقریر کرنا پڑی۔ تو یہ جو سیاسی نوعیت کے فتنے آپ کے مقابل میں منافقین نے پیدا کیے، حضور نے کس طریقے سے ان فتنوں کا مقابلہ کیا، یعنی کیسے دیکھا ان کو اور کس طرح جمعیت کو منتشر نہیں ہونے دیا۔ تو میری سنت سے مراد یہاں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طریقہ ہے جو آپ نے اس طرح کے موقعوں پر نظم کو قائم رکھنے کے لیے اختیار کیا۔ اب اس کے بعد دوسری چیز ہے خلفائے راشدین کی سنت، اس پر اگلی نشست میں بات کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔